कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मागर। नाजरीन, अगरचे सुप्रीम कोर्ट में मैदान जो है वो जुमे को गर्म होना था, लेकिन आज एक दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट में अफवाहों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया हुआ है और एक दिन पहले ही सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी गर्मा गर्मी नज़र आती है। ऐसे लगता है कि जज साहिबान ना तो बीमार हो सकते हैं, ना जज साहिबान का कोई और मसला हो सकता है। बस जज साहिबान को जो ही वर्किंग डे हो उन्हें दफ्तर आना है, और ख़ासकर ऐसे हालात जब पूरे मुल्क में ऐसा हो कि सुप्रीम कोर्ट से कोई बड़ा आर्डर आएगा और मुल्क में इलेक्शन का जो है बिगल बाज जाएगा। तो आज चूंकि सुबह चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान नहीं आए तो सोशल मीडिया पे एक तूफान बरपा है कि चीफ जस्टिस साहब क्यों नहीं आए। कुछ लोग ये कह रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि जनाब चीफ जस्टिस नहीं आए, उनका बेंच जो है तहलील कर दिया गया। बेंच तो वाकई तहलील हो, जब चीफ जस्टिस नहीं आए तो बेंच तो तहलील ही होना था, और फिर एक दूसरा बेंच उसको भी तहलील कर दिया गया। तो चीफ जस्टिस का ये भी इख्तियार था, लेकिन साथ साथ ये भी दावा किया जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कोर्ट को कुंडी लगा दी गई। भाई, अगर चीफ जस्टिस साहब नहीं आए और वहाँ पे अमला नहीं बैठेगा तो कुंडी लगाने में क्या हर्ज है। मेरा ख्याल है कि कुछ लोगों का तो दिल चाहता है कि अगर उन्हें मौका मिले वो अपने सब्सक्राइबर के लिए, व्यूअर्स बढ़ाने के लिए, वो वहाँ पे नसीबो लाल का गाना भी फरमा दें कि कुंडी ना खड़का सोने सीधा अंदर आ। अब कुंडी जब जज साहबान नहीं होंगे तो कुंडी तो लगेगी। लेकिन इसके बावजूद नाजरीन, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब आज सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं आए। वैसे तो बताया गया कि नसाजियत तबा, लेकिन नसाजियत तबा में मुख्तलिफ चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे बुखार हो सकता है, खुदा न खास्ता इस उम्र में हार्ट अटैक भी हो जाता है, और इसके अलावा और भी कई मसाइल हैं। लेकिन चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब जो हैं आज सुबह सुप्रीम कोर्ट आने के लिए बिल्कुल तैयार थे, लेकिन उनके गले में भी दर्द था और दूसरा उनको हैज़े की भी शिकायत थी। तो वहाँ पे जजेस साहिबान के लिए जो डॉक्टर हजरात हैं उनकी तरफ से उनको ये सुजेस्ट किया गया कि वो आज रेस्ट करें, क्योंकि कल जो है वो काफ़ी अहम केसेस की समाअत है। लेकिन इसके बावजूद चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाना चाहते थे और मुकदमात की समाअत भी करना चाहते थे। लेकिन जब डॉक्टरों ने इसरार किया, और बताया जाता है, मुसद्दका ज़राए का कहना है कि सूरत हाल को भांपते हुए और कल के मामले की नज़ाकत को देखते हुए चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने रेस्ट करने को ही बेहतर समझा, और उसके बाद बेंचों को तहलील कर दिया गया। तो अगर हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट के माबैन रस्साकशी ना होती, कशमकश ना होती, तो यकीनन इतनी अफवाहें जो हैं सोशल मीडिया पे गर्दिश ना करती, ना कुंडी लगाने की बात आती, ना कुंडी खोलने की बात आती, ना उनकी तबीयत का इतना कौम को फिक्र होता कि पता करेंगे जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को आखिर क्या हुआ है, कौन सी खुदा न खास्ता अचानक बीमारी ने उनको आ लिया है। चूँकि हमारे यहाँ बीमारियाँ कुछ तो जिस्मानी बीमारियाँ होती हैं, कुछ रूहानी बीमारियाँ होती हैं, और कुछ जो हैं वो खलाई मखलूक की बीमारियाँ होती हैं। जैसा कि कहा जाता है कि जनाब अली आजकल हमारे चीफ जस्टिस ख़ास तौर पे बहुत दबाव में है, क्योंकि ऑडियो लीक्स ने उनके ऊपर काफ़ी दबाव बढ़ाया हुआ है, ख़ास तौर पे जो उनकी सास से मुतल्लिका ऑडियो लीक आई। मैंने नाजरीन आपसे कहा कि हुकूमत ने 5 दिन का वक्त लिया था, अटारनी जनरल 5 दिन का कह के गए थे कि जनाब ईद के बाद जो है वो मुज़ाकरात से मुतल्लिक बताएंगे आपको। लेकिन इस दौरान 2 ऑडियो लीक्स करके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे दबाव बढ़ाया गया। लेकिन जनाब एक सीनियर साफ़ी असद साहब ये भी दावा कर रहे हैं कि 14 अप्रैल को चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल और आर्मी चीफ की मुलाकात हुई थी रावलपिंडी में, जहाँ पे जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने आर्मी चीफ को बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या क्या किया है और सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले क्या अकामोडेशन किया। और इसके अलावा ये भी बताया गया आर्मी चीफ को कि उनके वालिद बड़े ब्यूरोक्रेट थे, और साबिक आर्मी चीफ और सयाह सफ़ेद के मालिक 11 साल तक जो रहे जनरल ज़ियाउल हक साहब, उनके बड़े मंजूर नज़र थे उनके वालिद साहब। यानी ज़ाहिर है उनके ऐसे माहौल में मुलाकात हुई तो उन्होंने आर्मी के हवाले से मशवरा देना था कि उनका आर्मी के साथ क्या ताल्लुक है। लेकिन एक ऐसे खंचौर ज़्यादा माहौल में अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आर्मी चीफ से मिलने गए, जैसा कि मुझे कुछ सदाकत भी नज़र आ रही इसकी बातों में, क्योंकि असद तूर ने इससे पहले जो खबर दी थी कि हमारे सिक्योरिटी के जो इदारे हैं उनकी भी चीफ जस्टिस से मुलाकात हुई है, फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर उसकी भी तस्दीक हो गई। लेकिन अब ये जो खबर उन्होंने दी है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है आर्मी चीफ से रावलपिंडी में मिले हैं, और उनका कॉन्वॉय जो है वो आर्मी चीफ की जो ऑफिस है उसकी तरफ जाता हुआ भी देखा गया, और वहाँ पर उनकी मुलाकात भी हुई। लिहाजा एक ऐसे तनाव के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का
آرمی چیف سے ملنا یقیناً بامانی بھی ہے اور اس کے کئی معنی لیے جا سکتے ہیں، اور اس کے بعد ہی سیکورٹی کے اداروں کے سربراہوں کی سپریم کورٹ میں آرمی چیف سے ملاقات بھی ہوئی۔ لیکن ایک بات تو طے ہے کہ اس ساری ملاقات کے بعد پھر چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال نے کورٹ میں بیٹھ کے یہ کہہ دیا کہ جو باتیں میرے ساتھ ہوئیں سیکورٹی اداروں کے سربراہان نے کہا، لیکن میں نے ان کو کہہ دیا کہ 14 مئی کی جو الیکشن سے متعلق تاریخ ہے وہ واپس نہیں لی جا سکتی۔ اس کا مطلب ہے کہ جناب عمر عطا بندیال صاحب اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن پچھلے جو عید کی چھٹیاں تھیں اس میں حکومت نے اپنی کافی کاری وار کی ہیں، اور دوسری طرف سے کچھ غیر جانبدار جو حلقے ہیں جیسے مصطفیٰ نواز کھوکھر سابق سینیٹر ہیں، انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ آخر انہی ججوں کا عمر عطا بندیال صاحب یا مظاہر نقوی صاحب ان کی آڈیو کیوں لیک ہو رہی ہیں، کسی اور کی کیوں نہیں لیک ہوتی ہیں؟ ظاہر ہے یہ سوال تو اٹھتا ہے کہ عاطر من اللہ صاحب نے ان دنوں میں بات چیت کرنا چھوڑی ہوئی ہے، کیا جسٹس مندوخیل صاحب نے بات چیت کرنا چھوڑی ہوئی ہے، یا دوسرے جو حلقے ہیں جیسا کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سوال اٹھاتے ہیں کہ جو دوسرے ادارے ہیں جو طاقتور حلقے ہیں کیا وہ کسی سے بات نہیں کرتے، صرف ججوں کی، یعنی وہ بھی وہ جج جو الیکشن سے متعلق فیصلہ کرنے جا رہے ہیں صرف ان کی آڈیو ٹیپ ہو رہی ہیں، اور ان کے جو رشتہ دار ہیں مثال کے طور پر عمر عطا بندیال صاحب کی ساس صاحبہ، پھر جناب خواجہ طارق رحیم جو ہے ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کی جو گفتگو، پھر اس کے علاوہ خواجہ طارق رحیم اور ثاقب نثار کی ویڈیو، یعنی ایسا لگتا ہے کہ صرف کسی ایک کو ایسا ٹاسک دیا گیا ہے کہ صرف ان کی ویڈیو جو ہے، آڈیو جو ہے وہ آپ نے ٹیپ کرنی ہے۔ اگرچہ یہ غیر قانونی عمل ہے، لیکن یہ تو اس وقت دورہ غیر قانونی ہو جاتا ہے جس سے صرف مخصوص لوگوں کو ٹیپ کیا جائے۔ کیا مریم بی بی آج کل کسی سے بات نہیں کر رہی؟ انہوں نے زبان سی ہوئی ہے۔ کیا شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کسی سے بات نہیں کر رہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کسی سے بات نہیں کر رہے؟ آصف علی زرداری صاحب کسی سے بات نہیں کر رہے؟ لیکن ناظرین، المیہ یہ ہے کہ یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، مثال کے طور پہ آج فضل الرحمان جو ہیں وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر اگر الیکشن کو سپورٹ کرنا شروع ہو جائیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی ایسی آڈیو لیک ہوگی کہ آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں گے۔ اسی طریقے سے جناب آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ ایسا تو کر رہے ہیں کہ جو مذاکرات کے ذریعے الیکشن کی راہ ہموار کی جائے، لیکن اگر وہ فوری طور پہ ٹلٹ کر گئے اور سیدھے اس طرف چلے گئے کہ الیکشن ہونے چاہیے اور اس میں ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی رضا شامل نہ ہوئی، تو پھر زرداری صاحب کی آڈیو لیک ہونا شروع ہو جائیں گی، بلاول بھٹو کی آڈیو لیک ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یعنی پی ڈی ایم سے جو بغاوت کرے گا پھر اس کو آڈیو لیکس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ بڑا خوفناک ہتھیار ہے جس طریقے سے آج کل پی ٹی آئی کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ورنہ تو سارے گفتگو کرتے ہیں، ان کی آڈیو لیک اس لیے نہیں ہوتی کہ کیونکہ وہ اس کیمپ میں شامل ہیں، اس قافلے میں، اس لشکر میں شامل ہیں جن کی فی الحال آڈیو لیک نہیں کرنی۔ البتہ جب وقت آئے گا تو ہو سکتا ہے پھر ان کی بھی آڈیو لیک ہونا شروع ہو جائیں، چونکہ ماضی میں ایسا ہم نے دیکھا ہے کہ عمران خان کے دور حکومت میں ان کی وہ آڈیو لیک نہیں ہوئی یا ویڈیو لیک نہیں ہوئی جو ان کے اقتدار سے جانے کے بعد لیک ہوئی۔ تو ناظرین، سپریم کورٹ میں ایک درخواست بھی آ گئی ہے جس میں ظہور مہدی نامی شہری نے درخواست کیا سپریم کورٹ سے کہ وزیر اعظم کو فوری طور پہ برطرف کیا جائے، وہ اپنا اعتماد کھو چکے ہیں، چیف الیکشن کمشنر کو فارغ کیا جائے۔ تو آج کل چونکہ سپریم کورٹ پہ بہار ہے، سپریم کورٹ میں کیسز جو ہیں وہ ہر شہری کو حق ہے وہ اپنی مرضی کی درخواستیں دائر کر رہے ہیں، اور شہریوں کو یہ بھی امید ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی ایسی درخواست جو سوٹ کر جائے حکومت سپریم کورٹ کو اور اس پہ وہ سماعت کر جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کسی شہری کی جس طرح ماضی میں حبیب الوہاب الخیری صاحب کی کئی درخواستیں پڑی جو ہے نا ان کے اوپر گرد جم جاتی تھی، لیکن پھر جب اچانک سپریم کورٹ کو خیال آتا تھا کہ فلاں کو رگڑا لگانا ہے تو پھر اس کو نکال کے وہ سماعت شروع کر دیتے تھے۔ اسی طرح جناب مولوی اقبال حیدر کی درخواست آئی ہوئی ہے توہین عدالت سے متعلق، وہ کہتے ہیں صرف شہباز شریف پہ نہیں مریم پہ بھی توہین عدالت لگائی جائے۔ تو سپریم کورٹ دیکھے گی کہ اب ان کی سماعت کب کرنی ہے، چونکہ ہمارے ہاں ایک مخصوص وقت ایسا آتا ہے جس پہ پھر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ اب تو آئین اور قانون کے مطابق ہی کام ہوگا۔ اسی طرح ہمارے باقی ادارے بھی ہیں، جس طریقے سے ہمارے باقی ادارے جو کوشش کر رہے ہیں کہ اب آڈیو لیک ہوگی جب آپ آئین اور قانون کی بات کریں گے، چونکہ ہر ایک کا اپنا اپنا سٹیک ہے، ہر ایک کا اپنا اپنا مفاد ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔